बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह। हज़रात गिरामी, ये वीडियो जरा मुलाहिज़ा फरमाइए। करते आप जितने बरेलवी हैं बिदआत और बिदात हसना, कुल 40वां जुमेरातें, मीलाद, 11वीं 12वीं उर्स, ये सारे के सारे बिदात जो आपसे भी साबित नहीं, सहाबा से भी साबित नहीं, और ये कोई हिंदुओं की रस्म है, कोई शियों की रस्म है। ये कहलवे आप जब कहते हैं, इसका नाम क्या रखते हैं? मामूलात अहले सुन्नत। आपके धर्म में इसको क्या कहा जाता है? मामूलात अहले सुन्नत। और जब बात होती है आप कहते हैं बिदअत हसन है। अब सवाल ये है कि जब आप करते बिदअत हसना है, कहलवाते अहले सुन्नत क्यों हैं? आप कहलवाएं अहले बिदअत हसना, सोने बिदती काम हर बिदअत वाला, चलो हसना सही, लेकिन कब्जा अहले सुन्नत के नाम पे। तो ये भी आप इसकी वजाहत फरमाएंगे कि जब कहते आप हर बिदअत है, चलो बिदअत हसना कह दो। हमारे नजदीक बिदअत में कोई हुस्न नहीं। लक़द कान लकुम फी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसना, हमारे नजदीक रसूल का तरीके में हुस्न है, बिदअत में हुस्न नहीं। कुल्लो बिदअतिन ज़लाला, हर बिदअत गुमराही है, हर गुमराही जहन्नम में ले जाने वाले। लेकिन ये सवाल आप हल करें कि आप करते सब बिदअत है, नाम रखा हुआ है अहले सुन्नत, नाम और काम में क्यों फर्क है? आपने देखा कि ये क्या कह रहा है? कहता है कि करते आप बरेलवी बिदात हसना है, कुल 40वां जुमरात, मीलाद, 11वीं 12वीं उर्स, करते सब बिदात है जो किसी से साबित नहीं, न हुजूर से, न सहाबा से। कोई हिंदुओं की रस्म है, कोई शियों की रस्म है। तो सवाल ये है कि बिदात हसना करते हैं तो कहलवाते अहले सुन्नत क्यों? पहली बात तो ये है इसका जवाब कि आप मौलवी साहब देवबंदी और आप करते सारे देवबंदी गुस्ताखियां हैं, तो फिर कहलवाते मुसलमान क्यों हैं? अल्लाह झूठ बोल सकता है। फतावा रशीदिया, रशीद अहमद गंगोई देवबंदियों का हेड, नमाज में रसूल का ख्याल आ जाए तो गधे और बैल के ख्याल से भी बुरा है। इस्माइल देलवी, सिरात मुस्तकीम, शैतान का इल्म जो है वो रसूलुल्लाह से ज्यादा है। तो करते सारी गुस्ताखियां हैं आप देवबंदी, तो फिर कहलवाते मुसलमान क्यों हैं? फिर गुस्ताख कहलवाएं। नंबर 1। दूसरा ये है कि करते आप हाउ हाउ हैं कुत्ते की तरह, तो फिर कहलवाते इंसान क्यों हैं? फिर कुत्ता कहलवाएं, अच्छा कुत्ता कहलवा लें, अच्छा गुस्ताख कहलवा लें। ये कोई बात है करने वाली कि भाई आप कहलवाते क्यों हैं? आप कहलवाएं अहले बिदअत हसना, सोने बिदती। यह हमें मशवरा दे रहे हैं, लगाए अंदाजा। हम बिदती हैं। ये कुल, ये मिलाद, ये सारा जो इसने कहा, ये कौन कर रहा है? ये कुलियाती इमदादिया है, हाजी इमदादुल्लाह मुहाजिर मक्की है। ये सारे देवबंदियों का पीर है, बड़ा आला हजरत है। अशरफ अली थानवी का, रशीद अहमद गंगोई का, कासम ननोतवी का और याकूब ननोतवी का, इन सब का ये अब्बा है। और इस मौलवी का भी अब्बा है, हाजर सर्विस अब्बा, जिसको बाकायदा तस्लीम करते हैं कि ये हमारा बड़ा है। इसने सफर नंबर, इस किताब के सफर नंबर 80 पे लिखा है कि मैं खुद महफिल मिलाद जरिए बरकत समझ के करता हूं, मिलाद करता हूं। 81 नंबर सफा है, यहां से फातिहा मुरव्वजा का मसला शुरू होता है और फिर 82 और 83 तक उर्स का जाता है। और ये 82 नंबर सफा पे कहता है कि 11वीं गौसे पाक कुद्दस सिर्रुहु की 10वीं 20वीं चिहलम शीशमाई तोशा हजरत शेख अब्दुल हक अहमद अब्दुल हक सहमनी हजरत शाबू अली करंदर हलवा शब बरात, ये सारा ही इसाले सवाब है और जायज है, ये कह रहा है खुद। 83 नंबर सफा पे कहता है कि मशरफ फकीर का ये यानी अपना कहता है मेरा तरीकाकार ये है कि मैं खुद अपने पीर साहब का उर्स मनाता हूं, उनके लिए साले सवाब करता हूं। तो ये सारा कोई तो हजरत साहब, आपके मौलवी साहब खुद कर रहे हैं। तो बताइए कि बिदअती कौन हुआ? बिदअत हसना से कहां बच के आप जान छुड़ाएंगे? हुजूर नबी दो आलम ने इरशाद फरमाया, मन सन्ना फिल इस्लाम सुन्नतन हसनतन फलहु अजरुहा व अजरु मन अमिल बिहा। जिसने मेरे दीन में ऐसी चीज इजाद की कि जो अच्छी है, उसको और उस पर अमल करने वाले को क़यामत तक सवाब मिलता रहेगा। और हुजूर ने उसको लफ्ज़ सुन्नत से ताबीर किया। वो क्यों ताबीर किया? वो इसलिए कि असल में आपको बिदअत हसना की तारीफ नहीं आती। बिदअत हसना किसे कहते हैं? बिदअत यानी ईजाद, नई ईजाद।
حسنا اچھی، یعنی ایسی نئی اچھی ایجاد جو سنت سے نہ ٹکرائے اسے کہتے ہیں بدعت حسنہ۔ یہ بدعت حسنہ کی تعریف ہے، جو سنت سے نہ ٹکرائے، جب ٹکراتی نہیں، سنت کے خلاف نہیں، تو پھر اہل سنت ہی ہوئے نا۔ یاد رکھیں، حضور نے بھی اسی لیے فرمایا من سن فی الاسلام سنتا حسنۃ، جو میرے دین میں ایسی نئی چیز ایجاد کرے، ایسی سنت ایجاد کرے۔ کیوں کہ سنت سے ٹکراتی نہیں ہے، تو لہذا وہ سنت کے حکم میں ہے، اہل سنت ہی کہلائے گی، بندے اہل سنت ہی کہلائیں گے، اس پر عمل کرنے والے اہل سنت ہی رہیں گے۔ یہ بات یاد ہے۔ اور پھر آپ کہتے ہیں کہ جناب قبضہ اہل سنت کے نام پر کیوں؟ تو یہ میں نے آپ کو بتا دیا کہ یہ بدعت حسنہ کی تعریف سمجھو تو آپ کو سب پتہ چل جائے گا۔ ویسے اگر میں آپ کو یوں کہوں تو یہ بھی بے جان ہی ہوگا کہ بھائی آپ کہتے ہیں کہ ہم ساری اچھی باتیں کرتے ہم ساری اچھی باتیں ہیں، دیکھو توحید بیان کرتے ہیں، فلاں بیان کرتے ہیں، فلاں بیان کرتے ہیں، جی فلاں بیان کرتے ہیں، سب توحید بیان کرتے ہیں، تو پھر آپ کا نام مسلک دیوبند کیوں؟ مسلک کا ترجمہ ہے رستہ، دیو کا مطلب ہے شیطان، بند کا مطلب ہے گروہ، شیطان کے گروہ والا رستہ، یہ مسلک دیوبند کا ترجمہ ہے۔ نہیں پتا تھا تو ابھی پتہ چل جانا چاہیے۔ اچھا، پھر کہا جی کلو بدعت ضلالہ، ہر بدعت گمراہی ہے، اور ہر بری بدعت گمراہی ہے۔ یاد رکھیں، اور اس سے مراد عقیدے کی برائی۔ یہ جو آپ کہہ رہے ہیں نا، آپ کا عقیدہ ہے دیوبندیوں کا اللہ جھوٹ بول سکتا ہے، رشید احمد گنگوئی پڑھیے آپ کتاب، آپ کا مولانا ہے، آپ کا بڑا ہے، وہ کہتا ہے اللہ جھوٹ بول سکتا ہے، استغفر اللہ العظیم۔ تو ایسا عقیدہ رکھنا یہ بدعت سیئہ ہے، بری بدعت ہے۔ یہ بیسیکلی جس سے حضور نے منع فرمایا وہ یہ بدعت ہے کہ حضور کا کسی کا عقیدہ نہیں تھا، نہ حضور کا، نہ صحابہ میں سے کسی کا، نہ تابعین، نہ تبع تابعین، نہ ائمہ دین، نہ مجتہدین، کسی کا کوئی عقیدہ اس طرح کا نہیں تھا کہ اللہ نعوذ باللہ جھوٹ بول سکتا ہے، نماز میں رسول کا خیال ہے نماز ٹوٹ جاتی ہے وغیرہ وغیرہ، استغفر اللہ العظیم۔ تو لہٰذا الحمدللہ ہم اہل سنت ہیں۔ بدعت حسنہ کی تعریف ہی یہی ہے، ایسی نئی ایجاد جو سنت سے نہ ٹکرائے تو وہ بدعت حسنہ ہے۔ تو پھر جب سنت سے نہیں ٹکراتی تو اہل سنت ہی کہلائیں گے جو ان پہ عمل کریں گے۔ اور اگر آپ کہیں کہ جناب نہیں ایسا نہیں ہو سکتا کہ بندہ بدعت کرے اور یوں ہو اور وہ ہو، تو میں کہوں گا ایک بات اور بھی ذہن میں رکھو، اسلام میں کوئی عبادت دکھا دو جس میں بدعت حسنہ نہ ہو۔ کیا ایمان مفصل، ایمان مجمل جو آپ کی کتابوں میں لکھی ہوئی ہیں اور پڑھائی جاتی ہیں آپ کے دیوبندیوں کے مدرسوں میں، کیا یہ کہیں حضور سے ثابت ہے؟ آپ بتائیں 6 کلمے، یہ پہلا کلمہ، یہ دوسرا، یہ تیسرا، یہ حضور سے ثابت ہے؟ ثابت کریں۔ نہیں ثابت۔ قرآن کے 30 پارے، یہ پہلا ٹکڑا ہے، یہ دوسرا ہے، یہ تیسرا پارا ہے، یہ چوتھا، یہ ثابت کریں کہاں تھا حضور کے زمانے میں۔ حدیث کی قسمیں کہاں تھی کہ یہ ضعیف ہے، یہ حسن ہے۔ نماز میں زبان سے نیت کرنا کہاں تھا؟ یہ ذرا ثابت کرتے ہیں، میں نیت کرتا ہوں اس نماز کی۔ یہ جناب روزہ رکھتے وقت زبان سے جو دعا پڑھتے ہیں وہ بصوم غد نویت من شہر رمضان، یہ ذرا ثابت کریں۔ زکوٰۃ موجودہ سکہ رائج الوقت جو قائد اعظم کی تصویر والی آپ جو زکوٰۃ دیتے، تصویر والی، تصویر سے تو منع فرمایا تھا، یہ کہاں سے ثابت ہے؟ گاڑیوں پر حج جا کے کرتے ہیں، اس وقت تو گاڑیاں تھیں نہیں، یہ بھی نئی ایجاد ہے، یہ بھی ثابت کریں کہاں سے ثابت ہے۔ دستار بندی کرواتے ہیں آپ اور سند اور سرٹیفکیٹ بانٹتے ہیں، تو بھائی اسلام کی کوئی عبادت ایسی نہیں ملے گی جس میں بدعت حسنہ موجود نہ ہو۔ لیکن بدعت حسنہ کی آپ کو تعریف آئے گی تو پھر آپ کو پتہ چلے گا کہ ہم الحمدللہ اس پر عمل کرتے ہیں، تو چونکہ وہ سنت کے مطابق ہے لہذا اہل سنت ہی کہلوائیں گے۔